अस्सलाम वालेकुम जी एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आजकल ना सुबह सुबह इतनी ज़्यादा फॉग होती है, इतनी धुंध होती है कि सुबह सुबह जब मैं जाती हूँ स्कूल तो बिल्कुल कुछ भी नज़र नहीं आता। और ये तो मतलब कि वो वाला सीन चल रहा है कि जब मतलब कि बाइक वाला अगर कोई रुक भी जाए ना या इस तरह से, मुझे इतना कोई खौफ आता है, इतना खौफ आता है। आजकल मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई हूँ। मैं ज़रा सा कोई बाइक वाला आगे पीछे भी रुक जाए, एक गली में कहीं रुक जाए तो मुझे इतना खौफ आता है, मैं बिल्कुल रेड लाल हुई होती हूँ। तो पहले तो मुझे खैर बिल्कुल भी डर नहीं लगता था, लेकिन अब पता नहीं क्यों अब डर लगना शुरू हो गया है। मतलब कि ये तो मौसम भी ऐसा होता है कि चोरी वाला, और साथ में इस तरह मतलब कि ज़ाहिर सी बातें, इधर उधर की बातें भी सुनो तो बंदे को वैसे भी खौफ आ जाता है। और सुबह मैं बड़ा सोच सोच के उठती हूँ स्कूल जाने के लिए। तो यहाँ पे जी वापस आके तो मैंने आज लगानी थी मशीन, क्योंकि कपड़ों से तो आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि कितने ज़्यादा कपड़े थे, जमा हुए हुए थे। और गैस हमारी बिल्कुल भी नहीं थी, जिसकी वजह से मैं सोच रही थी गैस आएगी तो फिर मशीन लगाऊंगी, क्योंकि गर्म पानी से कपड़े धुलते हैं। ठंडे पानी से तो सर्दियों में वैसे भी कपड़े धोए नहीं जाते और वैसे धुलते भी नहीं उससे तो। लेकिन गैस ने आने से इनकार कर दिया, तो मैंने सोचा चलो मैं रॉड ही यूज़ कर लूँ। आज पूरा दिन रॉड यूज़ हुआ है हमारे घर में। और इस तरह से हमारा बिजली का बिल और गैस का बिल तो खैर बहुत ही ज़्यादा है। हम लोगों ने गैस तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया, लेकिन फिर बिल्कुल भी भी नहीं, तो बिल्कुल भी मशीन नहीं। वगैरह लगाई हुई थी। आज मैं इतना थक गई थी। और फिर रात को जो हस्बैंड लेके आए थे, सूप ले आए थे, क्योंकि मैंने मतलब कि बहुत ज़्यादा ठंड भी लग रही थी और कपड़े भी इतने ज़्यादा थे। और जब मैं काम कर चुकी होती ना, फिर मैं सोचती हूँ कि मैंने कैसे इतना ज़्यादा ये काम भी कर जो लिया। कह रही ना लेकिन भाई अब मैंने सोच लिया है कि 24,000 अब मैं बिल। ऐसा किया करूँगी, हर वीकेंड में जो भी कपड़े होंगे थोड़े बहुत जितने भी मुझसे वॉश हो सके मैं उतने वॉश कर लिया करूँगी। मैं एकदम से जमा करके नहीं रखूँगी। कि बेडशीट वगैरह है तो चलो वो एक अलग बात होगी है, या स्वेटर्स वगैरह इस तरह की, लेकिन जो शर्ट कपड़े वगैरह ना, ये हर वीक जितने भी जमा हुआ करेंगे वो मैं वॉश कर लूँगी। तो यहाँ पे बिल्कुल भी जगह नहीं थी, तारों के ऊपर, दीवारों के ऊपर, और साथ में जहाँ जहाँ पे मतलब कि केज के पड़े होते उनके ऊपर, फिर ये एक चरपाई पड़ी हुई थी इसके ऊपर, मतलब हर जगह पे कपड़े थे, हर जगह पे कपड़े थे, इतने ज़्यादा कपड़े जमा हो गए थे। तो मैंने क्या किया, मैंने इस तरह से चादर रख लिया और इसके अंदर सारे कपड़े मैं डालती जाऊँगी, रखती जाऊँगी, क्योंकि इस तरह तो मैं कपड़े नीचे नहीं लेके जा सकती। तो मैं जितने भी कपड़े होंगे ना, एक एक तार से ना सारे उतार के तो मैं जल्दी जल्दी से ना यहाँ पे रखती जाऊँगी, उसकी एक पोटली बना के तो वो नीचे लेके जाऊँगी, क्योंकि एक साथ लेके जाना इतना मुश्किल काम था, तो इस वजह से। और बाकी आपने मुझे बताना है कि आप लोग सर्दियों में किस तरह से कपड़े वगैरह वॉश करते हो। और इतनी सर्दी में वैसे काम करना इतना मुश्किल लगता है, लेकिन एक बार जब काम शुरू हो जाता है ना तो फिर पता नहीं चलता काम का। एक बार सर्दी में ये होता है कि पहली बात है, रज़ाई से निकलने का दिल नहीं करता, और जब बंदा रज़ाई से निकल आता है तो फिर बंदा कहता है ये भी काम कर लूँ वो भी काम कर लूँ, इससे पहले कि मतलब कि फिर ज़ाहिर सी बात है एक ही बार रज़ाई में जाऊँगी। तो मेरा भी यही सीन है, मैंने आज कपड़े वॉश किए हैं और मैं इतना सुकून में हूँ कि मेरी बहुत बड़ी टेंशन जो है वो दूर हो गई है, क्योंकि मेरे कपड़े जो हैं वो मशीन में भी थे, स्पिनर में भी पड़े थे, और बाकी जो बास्केट थे कपड़े, गंदे कपड़ों वाली, उसमें भी कपड़े थे, तो बिल्कुल पहनने वाले तो कपड़े रहे ही नहीं थे। तो मैंने फिर इसलिए आज मशीन लगा ली। लेकिन अब मुझे नसीहत हो चुकी है कि अब मैंने इस तरह से नहीं करना। अब मैं जितने भी हर वीकेंड में जितने भी कपड़े जमा हुआ करेंगे, मैं थोड़े थोड़े करके सारे वॉश कर लिया करूँगी, क्योंकि सर्दियों में यही तो मसला होता है कि पहले मशीन लगाई रखो पूरा दिन मशीन। और अभी तक मैंने जो है नीचे फिर वो जो मशीन वाला एरिया था वो मैं वॉश करती थी हमेशा, लेकिन आज मैंने वो वॉश नहीं किया। अच्छा, ये नेक्स्ट डे है तो मैं अब कपड़े उतारने के लिए छत से आई हूँ, क्योंकि वो सेम डे तो वो ख़त्म हो गया था दिन, ये नेक्स्ट डे मैं कपड़े उतारने के लिए आई हूँ। और मशीन का जो मैं बात कर रही थी कि मशीन लगाओ फिर वो आपको पूरा किचन वॉश करना पड़ता है, और आज मैंने बिल्कुल भी वॉश नहीं किया, आज मैंने सिर्फ वाइपर लगा के तो वो कर दी। तो आप लोगों ने क्या करना है, आपने कमेंट में मुझे लाजमी बताना है कि आप लोग किस तरह से कपड़े वॉश करते हो, मतलब सर्दियों में वीकेंड में वॉश करते हो या मंथली वॉश करते हो, जैसे भी वॉश करते हो, ठीक है। और साथ में अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और बेल आइकन पे लाजमी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अच्छा, मैं क्या करूँगी, मैं ना सारे कपड़े नीचे ले जाके तो उनको तय कर दूँगी। पहले तो मैं सोच रही थी सारे प्रेस कर देती हूँ, फिर मैंने सोचा कि नहीं, जैसे जैसे वो हो जाएगा वैसे वैसे, मतलब जैसे जैसे पहने होंगे वैसे वैसे प्रेस कर लेंगे, क्योंकि हम प्रेस करके रख दिए तो पता नहीं वो वाले पहनने भी किस तरह से पहनने हैं। तो वो फिर ये होता है कि बिजली भी इतनी ज़्यादा यूज़ होती है, और साथ में बिल भी इतने ज़्यादा आते हैं, हमारे तो बहुत ज़्यादा आते हैं कि हम लोग तो इतना यूज़ भी नहीं करते कि हमारा इतना ज़्यादा आ जाता है। तो अब ना हर चीज़ वो कदम फूँक फूँक के हमें चलना पड़ेगा, क्योंकि
اب بہت زیادہ بل آنا شروع ہو گیا، تو ان سے مجھے بڑا ڈر لگتا ہے، کیونکہ ہم لوگ اتنا مطلب ارن نہ کرے جتنا ہم لوگ یوز کر دیں، ضائع کر دیں. تو اس سے اچھا ہے کہ بندہ سوچ سمجھ کے اس طرح کے کام کرے. تو آج کل میں چھت پہ آتی ہوں تو مجھے ہمیشہ یاد آتا ہے کہ او ہو میں نے چھت بھی صاف کرنا تھا، لیکن میں بالکل بھی ٹائم نہیں اور بالکل بھی صاف نہیں کر پا رہی ہوں، کیونکہ اتنی بزی روٹین جا رہی ہے. اور سردیوں کے جو دن چھوٹے سے ہوتے ہیں، اوپر سے دھوپ بھی نہیں آتی ہے، اور اتنا مشکل سے مطلب کہ ظاہر سی بات ہے بارش بھی نہیں ہو رہی ہے. بس آپ نے اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرنی ہے کہ جلدی سے بارش ہو جائے، کیونکہ جب بارش ہو جائے گی ایک تو ٹھنڈ بھی کم ہو جائے گی، موسم بھی ٹھیک ہو جائے گا، اور بہت سے کام رکے ہوئے ہیں جو کہ بارش ہونے سے ہی ہوں گے. تو آپ نے لازمی دعا کرنی ہے کہ کیونکہ اتنا ٹائم پہلے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ بارش نہ ہوئی ہو، کیونکہ بارش جلدی ہو جاتی ہوتی ہے لیکن ابھی اس بار تو بالکل سردیوں میں بارش ہوئی ہی نہیں ہے. اس بار سردیاں آئی بھی لیٹ ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ جائیں گی بھی لیٹ. خیر میں نے اس طرح سے اس کی پوٹلی بنا لی ہے، اور میں اس کو ایک ہی بار نیچے لے جاؤں گی، کیونکہ بار بار سیڑھیاں چڑھ کے آنا مجھے بہت ہی مشکل لگتا ہے. تو اس کو اچھے سے میں بند کر لوں گی، گھیرا وغیرہ لگا لوں گی، کیونکہ یہ کہ بہت زیادہ ڈھیلا ہو رہا تھا، تو میں نے کہا اچھے سے ٹائٹ کر دوں. تو ابھی بس اس کو نیچے لے کے جا کے سوچتی ہوں، دیکھتی ہوں کہ کیا کرنا ہے، ان کو طے کرنا ہے یا ان کو اسی طرح سے رکھ دوں گی. کیونکہ میں اتنا زیادہ تھک جاتی ہوں، میں ایک دن کپڑے واش کرتی ہوں، دوسرے دن اتار کے لاتی ہوں، تیسرے دن پھر سارے طے کرتی ہوں. اب جو باہر والا بیڈ ہے اس پہ میں نے سارے کپڑے وغیرہ بچھا دینے ہیں. پھر میں نے اس کے آپ کو بتایا علاوہ تھا بھی کہ میرا کچھ لا برتھ ڈے تھا، دو. تو اس ٹائم بھائی نے مجھے گفٹ نہیں کیا تھا، تو اس کے ساتھ میں آج آئی ہوئی تھی گفٹ لینے کے لیے. تو گفٹ میں جی میں نے کچھ اس ٹیشوز کے وغیرہ علاوہ بھی لی تھی، کچھ لا برتن دو لیے تھے، دوسرا. کیونکہ اب مجھے وہ شوق نہیں ہے کہ مطلب کہ اس طرح میں کہتی ہوں میرے گھر کی چیزیں، میری کچن کی چیزیں، میرے روم کی کچھ چیزیں لا اس طرح دو. سے وہ والی ہوں، مجھے وہ والے شوق ہے. اب مجھ سے کوئی گفٹ کا پوچھتا ہے مرضی تو میں اپنے گھر کی ہی کوئی چیز بتاتی ہوں، کیونکہ مجھے گھر میں کچھ بھی. میں کہتی ہوں میرے گھر میں ہر چیز ہونی چاہیے، ہر چیز موجود ہو. تو لیکن مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا لوں. تو پھر یہاں سے میں نے ایک اس کی طرف سے گفٹ لیا تھا. یہ اچھا ہوتا ہے کہ بندہ پوچھ لینا، جو انسان کو ضرورت ہو وہی گفٹ لے. ویسے جو چیزیں ہوتی ہیں وہ پھر ہمارے پتہ نہیں کام آنی بھی ہیں یا نہیں آنی ہے، تو پھر اس کا یہ ہوتا ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ اس کو میں کہاں بھی یوز کری، وہ پھر پڑی پڑی آپ کی ادھر ہی پڑی رہتی ہے اور کسی کام کی نہیں کچھ ہوتی. بھی لا تو دو. یہاں پہ آج میں آئی ہوئی تھی اپنا گفٹ چوز کرنے کے لیے، اور پھر واپسی ٹائم میں ماما کی طرف آ گئی تھی. اور یہاں پہ جی یہ لوگ روزانہ رات کو لوڈو کھیلتے، تو میں نے کہا چلو میں بھی کھیل لیتی ہوں. آج بس ہم لوگ یہیں پہ آئے تھے اور لوڈو وغیرہ کھیل رہے تھے. ماما مطلب کہ بھابھی، ماما اور چھوٹی سسٹر اور میں، ہم لوگ سارے بیٹھ کے ایمان تھے. آج بولنا. یہ لوگ تو ہے روزانہ کھیلتے ہیں، لیکن میرا کوئی اتنا خاص کوئی انٹرسٹ نہیں. لاسٹ ٹائم ہم لوگ کیا کرتے تھے، ایمان. میں اور ہسبینڈ دونوں ہم لوگوں نے لازمی لوڈو کھیلنی تھی، لازمی لوڈو. ہم لوگ موبائل پہ کھیلتے تھے اور ہم لوگ اتنی زیادہ لوڈو کھیلتے تھے، اتنی زیادہ. لیکن اب تو بالکل ہی ختم کر دیا. اب ہمارا وہ ختم ہی ہو گیا، کھیلنے کھلنے والا سین ہی ختم ہو گیا. لوڈو والا جو ایک گیم کھیلتے تھے اس سے بھی ہم لوگ گئے ہیں اب. تو یہاں پہ جی بس میں ابھی یہاں پہ لوڈو وغیرہ کھیل کے پھر دیکھوں گی، تھوڑی دیر تک نکلتی ہوں گھر کی طرف. اور واپس جب تو گھر آئی ہوں تو رات پھر کو نا پھر میں نے کھانا وغیرہ کچھ بھی نہیں کھایا اس پر ہوتا. کیا ہوا، ہسبینڈ کہتے میں دوسری باہر آیا سے نا، کھانا اس نے کھاؤں دیکھا گا، ہے. تو وہ کہتے تو باہر 8 سے روم میں کھائے تھی تھے. تو پھر میرے لیے یہ دونوں نے ٹکے 8 لے روم میں کے تھے، آ تو گئے تھے، اور اس یہاں نے پہ باہر میں سے نے کنڈی اپنے لگا دیا. ٹکے انجوائے کیے تھے، اور بہت ہی مزہ آیا تھا، آیا اور اتنے مزے کے تھے، اتنے مزے کے تھے. جا کے تو بتا ابھی بھی کے میں آئیے دیکھ رہی کہ ہوں تو یہ میرے منہ سین میں ہے. نا پانی سا آ رہا. پھر انہوں نے کہا تو میں نے وارننگ پھر پہلے ان دے کو چکی ہے، انجوائے پچھلے کیا. سال بھی ساتھ میں وارننگ ہسبینڈ دیا نے آپ. کھانا نہیں تھا، کیونکہ وہ تو باہر سے کھانا کھائے تھے. تو میں نے صرف ٹکے کھائے تھے، اس کے ساتھ نہ نان اور نہ ہی روٹی، کچھ پرانے بھی تھے نا، نہیں کھایا اجاز تھا. کو 12 ویسے وہ سال ہو گئے تھے، سائرہ روٹی کو لے 9 کے سال آئے ہو تھے، گئے. لیکن میں نے اس کے ساتھ نہیں کھائی تھی، تو میں نے ایسے ہی کھا لیا تھا. تو انہوں نے کہا امید کرتی شاید یہ ہوں آپ سارے کو میرے آج ساتھ کا ملے بلاگ ہوئے اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا تو لائک کر دیجیے مطلب گا، شیئر کر انہوں نے یوں دیجیے گا، لگا اور نا بیل آئیکن کوئی پہ کچھ کہہ ہی لازمی نہیں رہا. پریس کر دیجیے گا، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. تو یہاں پہ جی میں نے پھر صبح ناشتے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. میں نے صبح سحری بنانی تھی، کیونکہ ہم لوگ صبح رجب کا روزہ رکھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. تو میں نے سوچا چلو آلو ہی بنا کے رکھ دیتی ہوں. پتلے پتلے سے آلو بنا لیے تھے میں نے، اور ساتھ میں بس یہی ناشتے میں، کیونکہ سالن صبح صبح اتنا اچھا لگتا ہے، سالن صبح صبح خاص کر کے پراٹھوں کے ساتھ کھانے کے لیے، اور وہ بھی شوربے والا. تو میں نے جلدی سے یہ سلنڈر پہ بنا لیا تھا کھانا. تو اوکے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے.